अस्सलाम वालेकुम। अमरीका रो रहा है, अमरीकी जनाब ये अदाकार पैगाम पहुंचा रहे हैं, ये मकाफाते अमल है। 1 जनवरी से पहले हमने मशरिक वुस्ता को जनाब जहन्नम में तब्दील करना था, लेकिन अल्लाह की कुदरत देखें, 1 जनवरी नहीं आया और ये खुद जहन्नम बन चुका है। 24 घंटे के अंदर अमरीका की फट गई है। बताया जा रहा है कि ये सुपर पावर अल्लाह से मुकाबला करने जा रही थी कि अमेरिका को तबाह करने के लिए 1.5 साल का जनाब अरसा लग सकता है लॉस एंजलिस को तबाह करने के लिए। जनाब ना हजारों हथियारों की जरूरत पड़ी, ना हजारों फौजियों की जरूरत पड़ी, ना मिसाइलों की, ना टैंकों की, ना बमबारी की। मंसूबा भी जंग का नहीं था। अल्लाह पाक ने जनाब वहां पर तबाही मचा दी है। अल्लाह की कुदरत देखो। और ये जर्नैलो आप देख लो जो अमेरिका से डॉलर ले रहे थे, ये भी बंद हो गए हैं। बताया जा रहा है 29,000 एकड़ से ज्यादा रकबे पर आग लगी है और इस वक्त तबाही मची हुई है। तो 1 जनवरी नहीं आया, लेकिन अल्लाह पाक ने सबक सिखा दिया है। सीरिया के साथ जो कुछ हुआ, शाम में जो कुछ हुआ, फलस्तीनों के साथ जो कुछ हुआ, उसका एक झटका जनाब अब अमेरिका को ले डूबा है। लाइव शो में ये रो पड़ा ये अदाकार। ये बहुत बड़ा खमाइती था अमेरिका इसराइल का और जुल्म के झंडे गाड़ता था कि जनाब जुल्म करो मुसलमानों पर, बड़ा खुश जश्न मनाता था। आज अपनी बर्बादी देखकर रो पड़ा। ये क्लिप आपका सामने रखेंगे जनाब, फैसला आपने करना है। कमेंट सेक्शन में इमरान खान जिंदाबाद टाइप करें। आपको आगे चल के बताते हैं कि किस तरह हमारे पाकिस्तानी अदारों को भी पैगाम आ चुका है कि अल्लाह की जनाब जब पकड़ आती है तो फिर ये बड़े बड़े फरौन गिर जाते हैं। सो बताया जा रहा है कि शाम की बर्बादी के पीछे भी अमेरिका हाथ धो के पड़ा हुआ था और 900 बिलियन बताया जा रहा है कि डॉलर नुकसान हुआ है। अब डॉलर कहां से आएंगे, बहुत बड़ी खबर है। और पहले ही अमेरिका वार्न कर चुका है कि हम पाकिस्तानियों को जनाब अब मजीद डॉलर नहीं दे रहे, इमरान की रिहाई चाहते हैं तो जुल्म के पहाड़ तोड़ना बंद कर दीजिए। ये बहुत बड़ा जनाब एक पैगाम है। अच्छा जनाब ये पहले क्लिप मुलाजा कर लें। For us to rebuild our house. Oh my gosh, James Woods, we all hope that you will be able to rebuild your house maybe. जनाब न्यूज चैनल CNN को लाइव शो में रो पड़े हैं, फूट फूट कर रो पड़े हैं कि इनका आलीशान घर तबाह हो गया, हाक हो गया। जेम्स वुड का घर भी लॉस एंजलिस के जंगलात में मौजूद था और आलीशान घर था। बताया जा रहा है कि ये तबाह हो चुका है। जेम्स वुड ने रोहान से रोते हुए इंटरव्यू में कहा है कि कैसा अलमिया है, एक दिन आप घर के स्विमिंग पूल में नहा रहे होते हैं और अगले ही रोज पूरा घर जनाब राख का ढेर बन जाता है। याद रहे कि ये वही अमेरिका अदाकार है जिन्होंने गजा पर इसराइल की वहशीना बमबारी पर खुशी का जनाब इजहार करते हुए फलस्तीन की नस्लकशी पर हौसला अफजाई की थी। तो जेम्स वुड इस वक्त अपनी ट्वीट्स में लिखते हैं कि इन सब को मार डालो, शाबाश नेतन्याहू। ये इनका ट्वीट तब का वायरल पर है। आपने अमेरिकी खतपुतलियों की एक ना सुनी, गजा पर हमले जारी रखे। और CNN इंटरव्यू में जनाब जेम्स वुड रोते हुए कहते हैं कि इनकी वीडियो वायरल हुई है, वो रो रहे हैं कि अब इसको एहसास हुआ है कि ये अल्लाह की पकड़ है। सोशल मीडिया सार्फिन ने पूछा कि जुल्म की हमायत करने पर पछतावा तो होता होगा, बेघर होने की तकलीफ और अपने घरों को अपने सामने जलते हुए देखकर फलस्तीन याद तो आता होगा। तो जनाब रो पड़े, कहता है कि ये मकाफाते अमल है। तो अनकरीब ये मुसलमान हो जाएंगे। आपको मैं दावा करके कहता हूं कि ये मुसलमान होंगे। बताया जा रहा है कि 70 साल जेम्स वुड ने एक इंटरव्यू में अपने जज्बात का इजहार करते हुए कहा कि ये अपनी किसी करीबी को खोने जैसा लग रहा है। एक दिन अपने घर के बाहर जनाब नहा रहा था, आज ये जन्म देख रहा हूं और आंखों में इनके आंसू थे। ये वीडियो क्लिप जनाब इसराइल तक फैल चुका है और इसराइली वजीर आजम भी जनाब ये यहूदी अनकरीब जनाब अब हथियार अपने गिरा देंगे और ये सारी बमबारी जनाब अल्लाह का अज़ाब ये इन पर नाजिल हो रहा है। तो इस तरह मजीद इतलात आ रही हैं, आपको दिखाएंगे कि लॉस एंजलिस की आग नहीं बुझ सकी, कितना जनाब नुकसान हुआ है और कितनी अमवातें हुई हैं। आपको आगे चल के बताते हैं। मजीद जनाब इतलात आ रहे हैं, सैटेलाइट से ली गई तस्वीरें भी मनाजर आप देखेंगे। खैर ख्वाजा आसिफ ने कहा कि इमरान खान को बनी गाला मुंतकिल करने की कोई ऑफर नहीं की।
تو یہ بیان بھی آپ سامنے رکھیں گے. نوبل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی جناب امریکہ سے پاکستان پہنچ چکے ہیں. تمام خبروں کو ڈیکوڈ کرتے ہیں. کمنٹ سیکشن میں جلدی سے عمران خان زندہ باد ٹائپ کریں. جب آپ عمران خان زندہ باد ٹائپ کرتے ہیں تو وطن فروشوں کو غداروں کو جناب فارم 47 سے لائے گئے پیداواروں کو آسم کی آگ لگتی ہے. ہم نے جناب ان کو آگ میں جلاتے رہنا ہے. پاک فوج زندہ باد کا نعرہ ضرور کریں کیونکہ پاک فوج ہے تو جناب پاکستان ایٹ لیسٹ دہشت گردوں سے تو جناب محفوظ ہے. بتایا جا رہا ہے کہ امریکی شہر لاس اینجلس میں تاریخ کی بدترین آگ تاحال نہ بجھائی جا سکی ہے، جس کے نتیجے میں 12,000 مکان اور عمارتیں راکھ کا ڈھیر بن گئی ہیں. غیر ملکی خبرساں ادارے کے مطابق امریکہ کے تاریخی شہر جناب جنگل سے لگی آگ اب تک قابو پر نہیں پایا جا سکتا، جبکہ حکام نے بتایا کہ آتشزدگی سے 11 ہلاکتوں کی اطلاعات بتائی جا رہی ہیں، جبکہ عمارتیں اور مکانات جو تباہ ہوئے ان کی تعداد 12,000 کے قریب ہیں اور 11 ہلاکتیں ہوئی ہیں. گاڑیاں تباہ ہو چکی ہیں، کارخانے فیکٹریاں جلس چکی ہیں، فاقے پڑنا شروع ہو چکے ہیں. امریکہ کا فنڈ بھی جناب اب پاکستان کو دینے کے لیے نہیں بچا. حکام کے مطابق یہ کہنا تھا قبل از وقت ہے کہ ہلاک افراد کی تعداد البتہ 2 لاکھ کے قریب جناب ہونے کا امکان ہے، لیکن ابھی تک جنگل کی آگ اس قدر بڑک رہی ہے، اس پہ قابو نہیں پایا جا سکتا. 2 لاکھ کے قریب جناب افراد کو منتقل ان کی نقل مکانی بھی شروع کر دی گئی ہے، جبکہ نقصان کا ابتدائی تخمینہ تقریباً 1.5 ارب روپے تک پہنچ چکا ہے. پیسیفک پیلی سیڈس کا جناب علاقہ آگ سے بری طرح متاثر ہو چکا ہے. دوسری جانب جناب بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پر تیز طوفان بھی آیا ہے سردی کی جناب، اور یہ اس سے بھی مزید جناب ہلاکتوں کے امکانات شروع ہو چکے ہیں. اللہ کی قدرت دیکھیں، پہلے آگ جلی ہے، اب جناب وہاں پر شدید سردی کے باعث جناب طوفان آیا اور اس کی وجہ سے اب ہلاکتیں مزید بڑھنے کا امکان ہے. پہلے اللہ پاک نے جناب ان سے مکان چھینے، اب ان کو سردی موسم کی جناب ٹھنڈ سے ان کو مار دیں گے. تو یہ پورا حساب لیا جا رہا ہے. اور لاس اینجلس آگ کو جناب مکافات عمل کہہ رہے ہیں ہالی ووڈ کے جو اداکار ہیں. اس طرح مزید جناب اطلاعات آ رہی ہیں کہ لاس اینجلس میں آگ لگنے کی سیٹلائٹ تصویریں سامنے آ چکی ہیں. تصویریں آپ دیکھیں کہ امریکی شہر لاس اینجلس جنگلات میں بدترین جناب سیٹلائٹ پہ آگ لگی ہے اور 29,000 سے زائد ایکڑ رقبہ لپیٹ میں جناب لیا جا چکا ہے. درجنوں بچوں کی ہلاکتیں بھی سامنے آ رہی ہیں. امریکی میڈیا کا کہنا ہے کہ متاثرہ علاقے میں 95,000 صارف بجلی سے محروم ہو چکے ہیں. آگ سے متاثرہ علاقے سے 2 لاکھ کے قریب افراد کو جناب وہاں سے نکال دیا گیا ہے. 2,000 سے زائد املاک راکھ کا ڈھیر بن چکے ہیں. اور تو یہ اطلاع اس وقت سامنے آ جس میں مشہور جناب بالی ووڈ اداکار اربوں روپے مالک کا گھر بھی تباہ ہو چکا ہے ان کا. خیر، دوسری جانب مزید اطلاعات آ رہی ہیں کہ خواجہ آصف بیان دیتے ہیں کہ خواجہ آصف نے کہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی عمران خان کو بنی گالہ منتقل کرنے کی کوئی آفر نہیں کی گئی. تفصیلات کے نام نون لیگ کے سینئر رہنما خواجہ آصف نے سیالکوٹ میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ عمران خان کو ڈیالہ جیل سے بنی گالہ کرنے کا کوئی آفر نہیں ہے، نہ کوئی پلان ہے. ہاں، اگر امریکہ جناب عافیہ صدیقی کو رہا کرتا ہے تو عمران خان کو جناب رہائی کا سوچ سکتے ہیں. اور دوسری جانب مزید اطلاعات آ رہی ہیں کہ نوبل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی بھی پاکستان پہنچ چکی ہیں اور ملالہ یوسفزئی خواتین کی تعلیم سے متعلق اسلام آباد میں ہونے والی بین الاقوامی کانفرنس میں شرکت کریں گی. مسلم خواتین چیلنجز اور موقع کے عنوان سے جناب کانفرنس 2 روز تک جاری رہے گی. تو یہ اطلاع کمنٹ سیکشن میں عمران خان زندہ باد ٹائپ کریں، آپ کو اپڈیٹس ملتی رہیں گی.